औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा, एक्सरसाइज नंबर हमने आज कौन सी करनी है? ये क्या लिखा हुआ है? 14 ना, राइट? 15 16 है ये, ठीक है। अच्छा, 16 एक्सरसाइज में अब हमारा ये है कि हमने आइडेंटिफाई इस्मुल फाइल एंड और इस्मुल मफूल इन ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस एंड मेंशन इट्स रीजन फॉर्म or the verb from which it is derived and the type of the verb. ये सारा ऊपर अरबी में भी लिखा हुआ है। तो अय्यन अस्मा अल फाइलीना वल मफऊलीना जमा के सीगे हैं, ठीक है। फिर जुमल आतियती आतियती वज़कुर अस्ला कुल्ली वाहिदिन मिनहा वल फ़िल अल्लज़ी उश्तुक्का मिनहु वनौवा हाज़ल फ़िल। तो ये मैंने इंग्लिश में भी पढ़ दिया है। अब इसमें जो पहला वर्ड आ रहा है वो आ रहा है कादिन। अभी तो नहीं हो सकता ना, जाहिर है। कादिन क्या बन रहा है? इसकी मरफू हालत भी और जरी हालत भी जो होती है वो सेम होती है। तो यहाँ पर इसकी कौन सी हालत होगी, देखेंगे वो किस मकाम पे आ रहा है, किस जगह पे आ रहा है। तो ये खबर की जगह पे आ रहा है, क्योंकि ये आपका मुब्तदा है और ये खबर है। तो खबर जो होती है वो मरफू होती है, इसलिए कादिन, कादिन भी क्या है, ये मरफू है। और इसकी असली हालत क्या थी? वो कादियुन थी, कादियुन। और आपने इसको क्या किया? गिरा के कादिन किया, ये आपको पता है। तो ये यहाँ पर आपका रफ़ई हालत है और ये फाइल बन रहा है, ठीक है ना। और ये किस वजन पे है? कादियुन फाइलुन के वजन पे है। तो ये मादी युन और ये सब जितने भी होते हैं ना, ये आपके इसमें फाइल के वजन पे होते हैं। सानी युन, सानिन बना देते हैं ना। तो ये सारे इस्मुल फाइल है ये। और यहाँ फाइल ही यहाँ पे ये रफ़ई हालत में आ रहा है। उसके बाद सेकंड जो है वो हमारा है मा अजमला हाजल बैतल मबनिया। तो आपका यहाँ पर जो आ रहा है नाकिस, वो ये आ रहा है। यहाँ पे नाकिस ये वाला था, यहाँ पे नाकिस ये वाला है। तो ये तो आपका एक्सप्रेशन हो गया, मा अजमला हाजल बैता अल मबनी या बिल हजारी, जो पत्थरों से बनाया गया है। तो मबनी या जो है ये क्या बनेगा, इसकी असली हालत क्या है ये हमने देखनी है। और ये मबनी अलिफ लाम लगाने से ये क्या बना है? अल मबनी बन गया। वैसे असल में क्या था? मबनी यानी आपका ये इसमुल फाइल था कि ये मफूल था, देखना है ना, सही है। तो यहाँ पर इसको देखते हैं, ये असल में क्या था? मबनी युन था ना। तो मबनी युन जो होता है वो आपका उस मबनी युन होने से भी पहले वो कुछ कुछ और होता है, और वो होता है मबनूयुन। मबनूयुन होता है। मैं लिखती हूँ यहाँ पे, मफूलन के वजन पे जब आप अपना रूट वर्ड डालेंगे ना, मफूलन के वजन पे, ज़ाहिर है शुरू में मीम आ रही है ना, तो मीम से मफूलन का ही इसम मफूल ही बनेगा। इसम मफूल जो होता है ना वो आपका फाइल भी बन सकता है, मफूल भी बन सकता है, जो इस्मुल मफूल होता है, सही है। तो वो आपका मफूलन के वजन पे वो आपका उसकी जो भी जगह होगी वैसे ही बनेगा। तो मफऊलन के वजन पे जब आपने बा नून या रूट वर्ड डाला तो ये क्या बन गया? मब, मब बन गया। और आगे ये आइन आपका नून है, इसके ऊपर पेश आएगी मब नू, और युन हो जाएगा। इसमुल मफूल बना रहे हैं ना। आप क्या करेंगे, सिचुएशन क्या है वो आपने देखनी है। अगर आपने सिचुएशन पकड़ ली, रूल्स आपको आते हैं थोड़े बहुत। अब यहाँ पर आपका क्या करेंगे, पीछे सुकून है, यहाँ पर आपका ये वो जो है ना, ये आपका चेंज होगा। और कोई, क्योंकि यहाँ पे हरफ इल्लत पे तो पेश आ नहीं रही जो उसको हम पीछे करें, तो यहाँ वो जो है वो आपका या में चेंज होगा। तो ये आपका दो या हो जाएंगे।
اور جب 2 یا ہو جائیں گے تو ان کو مرج کریں گے، ٹھیک ہے، اور یہ ڈال دیں گے، اور یہ نون پہ اب آپ کی زیر آ جائے گی کیونکہ یا سے پہلے زیر ہوتی ہے، تو یہ آپ کا پیچھے ویسے ہی لگ جائے گا، مبنی یون بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو اصل کیا تھی؟ مفعولن، یہاں پر یہ کیا بن رہا ہے؟ المبنیہ، تو یہ زبر آ رہی ہے نا اس پہ، تو یہ مفعول بن رہا ہے۔ حاض البیت المبنی، یا بیت کی کیا آ رہی ہے؟ ایڈجیکٹو آ رہی ہے، اس لیے یہ منصوب ہو رہا ہے، اور یہ اس پہ بھی الف لام ہے، اس پہ بھی الف لام ہے، تو یہ صفت بن رہی ہے بیت کی، اس مفعول جو ہے وہ یہاں پہ منصوب ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، بالحجر ہی متعلق ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے الصائمن انت، صائمن کیا ہے؟ سواد واو میم سے ساویمن بنا اور پھر صائمن بن گیا۔ اس کے بعد احب اللحم المشویہ والبید المقلیہ، اب یہ کیا ہے؟ میں پسند کرتا ہوں گوشت، گوشت کون سا؟ بھنا ہوا، مشویہ، اور انڈا ابلا ہوا، مقلیہ۔ تو اب ان کا آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ آپ کے ناقص ہیں، تو ان کو یہاں پہ کیا بن رہے ہیں اور ان کی اصلی حالت کیا تھی۔ تو یہ آپ کا جو ہے مشویون، ٹھیک ہے نا، وہ بعد میں منصوب ہوا ہے، وہ کیوں ہوا ہے؟ صفت بن رہا ہے لحم کی، تو لحم مفعول ہے اس لیے یہ منصوب ہے، لیکن اس کو کس وزن پہ ڈال کے آپ نے بنانا ہے؟ مفعولن کے وزن پہ بنا کے، کیونکہ میم آ رہا ہے نا، جتنے میم والے ہوں گے، دیکھیں یہ 2 میم کے بغیر تھے تو یہ فاعلن کے وزن پہ بنے، یہ 2 جو ہیں یہ مفعول کے وزن پہ بن رہے ہیں۔ تو اب آپ کا کیا ہو گیا؟ یہ اصل میں کیا ہوگا؟ مشوویون ہوگا، جیسے میں نے یہ والا بنوایا تھا نا، تو یہ مشیون ہوگا، مشوو، میں لکھتی ہوں اس کو، مشوو، وہ 2 واو آئیں گے، ٹھیک ہے۔ روٹ ورڈ پہلا نکالا کریں، سب سے پہلے روٹ ورڈ نکالنا ہوتا ہے، تو روٹ ورڈ کیا ہوگا اس کا؟ مشوویون ہو جائے گا۔ اب واو کو آپ یا جب بھی یا آئے نا تو واو کو بھی یا میں چینج کر دیں، تو یہ آپ کا مشویون بن جائے گا، کیونکہ جب مرچ کریں گے اس طرح تو پیچھے زیر بھی دینی ہوگی، تو مشویون بن جائے گا۔ اچھا، اسی طرح یہ آپ کا مقلی یون ہے، ٹھیک ہے، تو مقلو یون بنے گا، صحیح ہے، یہ اس طرح بنے گا، اس کا روٹ ورڈ کاف لام اور یا ہے، اور اوپر والے کا شین وا یا شین وا یا تھا، صحیح ہے، شوا یشوی اور مشوی، اس سے پھر اسم الفاعل بنا، اسم المفعول بنا ہوا ہے۔ یہ میں نے بنایا، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کیونکہ اوپر بھی میں نے بنایا، اور یہ ہم کل بھی بناتے رہے ہیں، تو اس کو آپ خود کریں، اور یہاں پر میں آپ کو مقلی کا بنا دیتی ہوں۔ تو مقلی کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ میم تو جو ہے نا مفعول کا ہے نا، اسم المفعول کا ہے، مفعول کا ایکسٹرا ہے یہ، تو قاف لام یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ کیا بنے گا؟ یہ آپ کا مقلو یون بنے گا، مقلو اور یون بنے گا، کس وزن پہ ہے یہ؟ مفعولن کے وزن پہ۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ وہ ہے، اس کو یا میں بدلی کریں گے تو یہ یا ساکنہ یہاں پہ آ جائے گی، جب ایک حرف ساکن ہوتا ہے اور دوسرا متحرک ہوتا ہے تو دونوں کو مرج کرتے ہیں، تو یہ اس طرح بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور پیچھے کیا ہے؟ لام جو ہے اس کے نیچے آپ زیر دیں گے کیونکہ یا سے پہلے زیر آتی ہے، اور پیچھے آپ اپنا مقلی لگا دیں، مقلی یون بن گیا۔ تو اس طریقے سے یہ بنانا ہے، مشکل نہیں ہے، بس تھوڑی پریکٹس چاہیے۔ جب بھی آپ دیکھیں یہاں یا ہے اور یہاں وہ ہے، تو یا وہ کو بھی یا میں چینج کر دیں گے، رول ہے،
اگر یہاں واو ہے اور یہاں واو ہے تو پھر نہ کریں، پھر اس میں ہم اس کو دیکھتے ہیں، اگر کوئی ایسا آتا ہے تو پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کیا کریں۔ اچھا جناب، آگے کیا ہے؟ یہ ہو گیا نمبر 5، الدال علی الخیر کفاعلہ۔ تو اس میں آپ کا کیا آ رہا ہے؟ کون سا والا لفظ آ رہا ہے ناقص؟ دالو نہیں، اچھا دالو ہے تو یہ فاعل ان کے وزن پہ بنا ہوا ہے نا، اسم الفاعل بنا ہوا ہے، روٹ ورڈ اس کا دال لام لام ہوگا، لام دال لام لام ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں اس کو ہم فاعلن کے وزن پہ ڈالیں گے تو کیا بن جائے گا؟ دالیلن بن تعلیل جائے گا۔ دالیلن کو جب آپ اکٹھا کریں گے، مرج کریں گے، زبردستی گرائیں گے نا زیر کی جی حرکت کو، پھر اس کو مرج کریں گے تو اس کا کیا بن جائے گا؟ دالیلن سے کیا بن جائے گا؟ دالن بن جائے گا، ایک منٹ بنا کے دیکھ لیں دیں، دالیلن بنے گا۔ اب آپ کیا کریں گے؟ یہ فائل ان کے وزن پہ بنایا ہے، اس کو آپ نے کس میں چینج کرنا ہے؟ اس کو آپ نے زبردستی حرکت کو گرانا ہے، تو یہ پھر آپ کا کیا بن جائے گا؟ یہاں پہ اس کو زبردستی گرائیں گے، لام اور لام کو مرج کریں گے تو دالن بن جائے گا۔ تو دالن کیا ہے آپ کا؟ الدالو ہو گیا نا الف لام لگنے سے، یہاں پہ یہ جی مبتدا بن رہا ہے نا۔ جی اچھا دالن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہدایت دینے والا، گائیڈ کرنے والا، دلال جو ہوتا ہے اسی سے ہے نا۔ ایک ہوتا ہے دواد لام لام، وہ جو ہوتا ہے نا وہ تو دالین گمراہ ہوتا ہے نا، جی یہ دال اور لام لام ہے نا اس کا روٹ ورڈ۔ تو یہ آپ کا الدالو کا مطلب ہے کہ گائیڈ کرنے والا، الخیری بلائی کی طرف، کفائلی ہی، کفائلی ہی کاف جو ہے وہ آپ کا حرف جر ہے، مجرور ہے، اور یہ ہو گیا جار مجرور، تو یہ متعلق بن جائے گا، یہ مبتدا یہ خبر ہے اور یہ متعلق ہے۔ تو یہ کیا پر میننگ کیا ہو گیا کہ نہیں، خیر کی طرف گائیڈ کرنے والا بھی خیر کو کرنے والا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ کا دال نون جو تھا یہ مضاف تھا نا، جی یہ اوپر والے جتنے بھی پڑھے وہ ناقص تھے، اب یہ جو تھا یہ مضاف تھا، دوار لام لام سوری دال لام لام اس کا روٹ ورڈ تھا۔ اس کے بعد قالت لی امی ملابسکا، اب اس میں مجھے بتائیں کون سا ہے آپ کا، کون سا فعل ہے، اس کی اصل کیا ہے، فائل کیا ہے اس میں؟ میم یہ آدھا جملہ ہے نا، آگے آدھا اس کے جملہ دو پورا، لفظ ہاں ہے آگے جی پڑھے نا، ہم۔ کیا ہے؟ قالت لی قالت لی امی ملابسکا مغسولۃ و مکویۃ۔ ہاں تو تو اب اس یہ میں دونوں میم سے شروع ہو رہے اسم المفعول ہوں گے اس میں مفعول ہوں گے، اور جی، اور ان کا اصل ہوگا مفعول مغسولۃ ہے تو مفعول مغسولۃ اور مکویۃ ان کے اصل ہوں گے اس کا روٹ ورڈ غین سین لام ہے نا، اور اس کو جی۔ مفعولن کے وزن پہ ڈالیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ مغسولن بن جائے مغسولۃ گا، نہیں وہ تو بعد میں بنے گا نا، جی وہ تو گولتا لگی ہے نا مونس کے لیے، ہم، پہلے تو مفعولن بنے گا نا، ہم، تو مفعول مغسولن بنے گا، ٹھیک ہے۔ مغسول ٹھیک پھر ہے زبر کیوں آئی ہے؟ اس مفعول پہ زبر کیوں آئی ہے؟ مغسولت مفعول، گول تا سے پہلے ہمیشہ زبر آتی ہے، ٹھیک ہے، زبر آتی ہے ہمیشہ جی زبر آتی ہے، جب آپ گول تا لگاتے ہیں تو آپ کو دمہ گرانا پڑتا ہے اور زبر جی لانی پڑتی ہے، تو یہ آپ کا گول تا لگ گئی تو یہ مونس بن گیا، ٹھیک ہے نا۔ ٹھیک اور ملابس جو ہے وہ آپ کا کیا ہے؟ غیر عاقل کی ہے جمع ہے نا، ہم، ملابسو کا مغسولتن، تمہارے جو کپڑے ہیں، تمہارا لباس جو کپڑے ہیں ملابس، مغسولتن دھل چکے ہیں اور استری ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، کر جی دیے گئے ہیں۔ تو یہ مفعول بن رہا ہے نا بیسیکلی، جی تو اسم المفعول کا معنی دیا جا رہا ہے یہاں پہ۔ تو وہی ہے کہ آپ نے اس کو مفعولن کے وزن پہ جب روٹ ورڈ کو ڈالا تو پھر اس کے بعد جب آپ نے مونس بنائی تو یہ مفعولتن کے وزن پہ بن گئی، اور یہ مکویتن میں آپ کا اس میں تو کوئی چینجنگ نہیں ہوئی،
है ना। जी। और मकवियतुन में कोई चेंजिंग हुई है? इसमें मक आप देख काफ वो या इसका रूट हाँ। वर्ड है। इसका तो रूट वर्ड जो था ना वो आपका गैन सीन लाम था, उसमें तो कोई हरफ इल्लत था ही नहीं ना। जी, उसमें तो ना कोई डबल सही था फिल ना था। कोई उसमें हमजा था, यानी गैर सही तो नहीं था ना। नहीं, सही फिल तो था। सही फेल था। तो उसमें तो आपने मजलूमुन या मजलूमतुन की तरह बना लिया। यहाँ पर हम्म, आपका काफ हो या आ रहा है तो इसमें आपको चेंजिंग ये लानी पड़ेगी, क्योंकि ये आपका नाकिस भी है और नाकिस है। साथ साथ आपका वावी भी है, अजवफ भी है और ये भी है, याई भी है। काफ वो या यही है इसका ना, रूट हाँ। में ये। अब इसका आप करें जरा, तो इसका असल क्या बन जाएगा? मक इसका मफूलन के वजन पे डालेंगे अ, मकबू मकबूयातुन। हाँ, मकबूजतुन। मकबू, ठीक है। जतुन। या भी है ना, जी। यातुन। यतुन को हम अलग लिखेंगे, उसके साथ जोड़ नहीं सकते वाव के साथ। मक, अब इसमें क्या चेंजिंग आएगी? इसमें मक आपके लिए अच्छी प्रैक्टिस है, क्योंकि हमने पिछली क्लास में इसकी हुई है ना। जी। हम्म, अच्छा अब क्या होगा? ये वाव से पहले अभी हरफ पे जबर है ना। जी। हरकत है तो पीछे नहीं, साकिन है तो हम उसको पीछे दे देंगे। सिचुएशन को बस आपने ठीक है। पकड़ना होता है। अभी इसमें आप देखें तो ये आपका अगर गिर गया हम्म, तो या तो आप इसके, आपके पास दो तरीके हैं ना। आप यहाँ तो अ, इसको आप या में चेंज कर लें, ठीक है। ठीक। तो इसको हमें इस तरह नहीं करना चाहिए था। इसमें जब आखिर में या आती है ना तो हम इसको ये नहीं करते, ट्रांसफर नहीं करते। ये हमारा क्या बना था? मक वो बना था ना। जी, मक वो जाता। मकबूजतुन। अब आप देखें ये आपका वाव है, हरफ इल्लत है और आगे या आ रही है। जब हरफ इल्लत जो हो उसके बाद या आ जाए, यानी दोनों आपके वो आ रहे हैं ना, हरफ जी, इल्लत आ रहे हैं, हल्फे तो लता। वो को या में चेंज, वो तीसरी जगह पे आ रही है ना, तीसरी या चौथी जगह जी। पे आए तो उसको या में चेंज कर देते हैं। तो हम इसको या में चेंज करेंगे तो ये दो या हो जाएंगे हमारे पास, और या के ऊपर क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा, ठीक है। अब ये या तो, हम्म। ये तो खत्म हो गई तो पीछे आप मक लगा दें। मक, मक और मक। अच्छा अब या है तो या यहाँ पे आपका जो है, ये काफ पे सुकून था, आपने इसको जेर देनी पड़ेगी। क्यों देनी पड़ेगी? क्योंकि ये या है ना, या से पहले हमें जेर चाहिए होती है। हम्म, सही है। नहीं नहीं, इसमें नहीं, गलत है मैम। हाँ, इसमें वो इसमें इस जो मर्ज लफ्ज है नहीं कर। उसमें मक भी अच्छा यतुन है हमने ना। जब हम उस तरीके से करके देख लेते हैं ना। अगर आपने इसको पीछे कर दिया, हम्म, पीछे तो करना ही नहीं है इसमें, आपको इस डबल या आ रही है ना यहाँ पे, तो आपने इनको दोनों को मर्ज ही करना है। तो या तो पहले हम इसको क्या करें कि पीछे दे दें, लेकिन पीछे तो सुकून ही आ रहा है ना तो हमें जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमारा अ, ये ये इसको हमने या में चेंज किया और ये भी या है। मैम कर ऐसे नहीं होगा नहीं कि हम करके, मैम इसको यहाँ में चेंज करेंगे तो वाव तो आ रही है उसके अंदर। हाँ, नहीं, दो वाव है ना। तो जो हाँ दो वाव है, मैं एक वाव हाँ लिखना भूल गई जी। वहां पे, इसलिए तो मसला पहले हो। वाले वाव को उसी तरह रहने देंगे, दूसरे को या के हिसाब से हम या में चेंज करेंगे। और फिर या के हिसाब से पहले वाव पे जो पेश है उसको वाव के जेर में नीचे बदल जेर आ देंगे। जाएगी, ये वाली ठीक। वो या में चेंज होगी और ये वाला आपका इसी इस तरह रहेगा, जी। यहाँ ये आ और जाएगी और ये हो उसकी जाएगा। पेश जेर में बदल जाएगी आगे या आने की वजह ये से। हो जाएगा ना, जी। मकवियतुन हो जाएगा। हाँ ये जी। वाले को या में चेंज करेंगे, वो मिस हो गई थी बीच में। जी। ठीक है, तो ये जो आपके चौथे ठीक। नंबर पे वाव आ रही है ना, इसको आपने हम्म, या में चेंज कर दिया और फिर पीछे वाले वाव की हरकत को चेंज कर दिया। तो सही है। मकवियतुन हो गया। बहरहाल तो ये आपका इस्मुल मफूल है, जब भी मीम आए ना तो वो इस्मुल मफूल होता है। ठीक। उसको मफूल उनके वजन पे ही डालें। और नाकिस, और यहाँ पे सभी आ रहे हैं, ऊपर मुदाफ भी आया था हमारे पास, जी। वो भी हमने किया है। और हमारे पास गैन सी लाम वो भी आया था। सही है। तो उसमें तो कोई चेंजिंग नहीं है कि हेल्दी लेटर थे सारे। उसके बाद इसमें देखें कोई और करेगा?
इसको करें नंबर 7 को। इसमें क्या है? रजाअत आयशा तो मिन ज- अत्ताइफी फिल उसबू इल रजाअत मादी। आइश मादी। अब इसमें क्या है? नाकिस क्या आ रहा है? अम, आयशा भी आ रहा है। ये आयशा और ताइफ। ताइफ में क्या हो रहा है? हमजा आ रहा है ना। हमजा अच्छा, और इस नहीं, इसमें वो भी आ रहा है। ता वो फा होता है ना रूट वर्ड। अच्छा ताफा यतूफू ताइफुन, इसमें फाइल बना हुआ है ना, तो ये तो इजी है। जी तावीफुन बनाए और वो को हमजा में चेंज कर। यही होता है ना। जैसे जी काइलुन बनाते हैं, हम्म काबिलुन होता है तो काइलुन बना देते हैं ना। जी इसी तरह इसको तावीफुन बनाएंगे और ताइफुन बन जाएगा। ये तो ठीक है हो गया। आयशा तू क्या है? आयशा तू। इसका रूट आयशा ऐन तो या शीन होता है। ये भी इसी तरह जी ही बनेगा। बस ये मोन्नस से गोलता लगी हुई है आज इसमें। आयशा तुन हाँ, से तो ये फाइला तुन के वजन पे बनेगा ना। फाइलुन की बजाय फाइला तुन के वजन पे बनेगा। ठीक और इसमें जब आप रूट वर्ड डालेंगे ऐन और या और शीन डालेंगे ना, जी तो ये आपका बन जाएगा, आयशा बन जाएगा। अच्छा, इसको ना इस तरह पहले बना के फिर गोलता एंड पे लगा लेना। फाइलुन बना के रूट वर्ड क्या है? इंशिया। उसको हम क्या करेंगे? फाइलुन के वजन पे जब डालेंगे तो वो बन जाएगा हमारा। फा हमारा ऐन है, अलिफ एक्स्ट्रा है, ऐन की जगह हमारा क्या है? शीन। और हाँ, उसके बाद लाम की जगह क्या आ रहा है? आइन की जगह या और लाम की जगह शीन अच्छा, ये अलिफ एक्स्ट्रा है, ऐन की, हाँ, ऐन की जगह हमारा यह आएगा ना, और फिर जी शीन आएगा। तो ये आपका या शीन। शीन मेरा दिमाग भी और आंख भी साथ साथ दोनों काम कर रहे होते हैं। अब देखें। अब हाँ आपका क्या है? बिल्कुल यहाँ पे या है ना, जी तो आ यी शुन बन जाएगा। आ जी यी और शीन शुन। अब आपका हर्फ इल्लत आ गया ना दरमियान में, तो आप क्या करते हैं? जी हमजा में चेंज करते हैं, चाहे वाव हो चाहे या हो। तो ये जी आ ई शुन बन जाएगा। ठीक ये जो इस तरह अभी जो क्लासेस हो रही हैं ना, ये लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपके ग्रुप में भी डाल रही हूँ, उनको बार बार आप किया करें, ठीक है? मैम थोड़ा पिछली क्लास में आपने डाली हुई देखती रही हूँ मैंने वहां तो डाल दिया, अब यहाँ पता नहीं ना भी। उसमें तो डाल दिया, मैं भी कल रह गई हूँ क्योंकि मैं, अच्छा मेरे बच्चे ट्रैवल कर रहे हैं, तो दुआ करें बस खैरियत से पहुंच जाए। लंबा अच्छा सफर है। आ ई शुन। तो आई शुन जो है ये आपका क्या बन जाएगा? फिर गोलता लगा दें तो यहाँ पे जबर आ जाएगी शीन पे, जी और गोलता पे दो पेश आ जाए। आयशा तुम बन जाए। सही है। जी उसके बाद ये आपका हो गया। इसमें माजी भी है ना, तो ये मादी युन बन जाएगा। अच्छा, ये क्या बनेगा मुझे ये बताएं, ये भी मीम से आ ही रहा है ना, जी तो ये किससे बनेगा? ये भी इसमें इसमें फाइल ही है फाइल ना। और इसमें मैम ये मजीद फी से फाइल है ना। मजीद फी से ही है सब, मजीद जी से। तो अब इसमें रूट वर्ड क्या है? नाकिस है ना, ये भी मीम दुआ जी दिया है ना। जी तो मा दिन बने। असल में ये मादी युन किस वजन पे बने? फाइलुन के वजन पे ही बने ना, मादी युन। और फिर आपने क्या किया? आपने युन के ऊपर से दो पेश गिरा दिए और उसके पीछे जेर लगा दिया, तो मादी हो गया। मा दिन हो जाता है, और फिर जब अलिफ लाम लगाया तो दोबारा से अलमादी हो जाता है। हम्म, समझ आइए, ये मादी जी युन जी है असल में। जी और फिर आपका मादिन बना, जब अलिफ लाम हाँ लगाया तो जी या वापस आ गई, अलमादी हो गया। जी अगले को देखते हैं। ला तखफ फइन्ना सिर्रा का मसूनुन। हम्म, तो जी इसमें इसमें मसूनुन तो मतलब एक ये नजर आ रहा है, तखफ भी जी खा व फा से है, और ये मुदाफ बन रहा है, तीन आ रहे हैं यहाँ पे। तो मसूनुन को पहले बना लेते हैं। ये जी असल में क्या था? मसूनुन। मसबू मसवून, इसमें भी दो दोनों दो वो वाव आएंगे, क्योंकि जी इसका रूट वर्ड क्या है? स्वाद वाव नून, तो एक तो वाव का आ जाएगा, एक सीगे का आ जाएगा। तो मसवून, मस वो
जब भी दो वाव मादे में भी वाव हो और बाहर भी हो तो फिर वो दो वाव हो जाते हैं, मसवूनुन बन जाएगा। अब इसको सॉल्व करें तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ सुकून है, अभी ये वाव और ये वाव और ये नून है। अब इसमें कौन सा कायदा अप्लाएंगे, हरफ इल्लत पे क्या है आपका, ये हो गया, इसको पीछे करें और इसमें मुदाफ का कायदा आ रहा है शायद, नहीं यहाँ पे अजरफ भाभी। उसमें हरफ इल्लत वाला वाव गिर जाएगा ना, वो वाला आएगा। हाँ वो तो गिरेगा, एक मिनट, तो इसको पीछे करेंगे। नहीं एक मिनट, अभी इसको सोच लें क्या करना है, मैं बार बार नहीं चेंज कर सकती। मैम देखें, ये स्वाद पे पेश है ना मसून उन पे, तो इसके मेरा ख्याल है हरकत को पीछे करेंगे और एक वाव को गिरा देंगे। और यहाँ पे सुकून आया तो ये वाली वाव और गिर गए, ये वाली नहीं गिरा सकते, तो ये मसूनुन बन गया आपका, ठीक है, तो वो खत्म, जी। मसून उन बन गया। मसूनुन बन गया अभी, उसमें और कुछ नहीं करना। अच्छा उसके बाद आपका ये वाला कर लेते हैं, तखफ वाला, ये तो आसान है। ये क्या बनेगा, पहले फिर मजजूम होगा, पहले खा वाव फा से आपने क्या बनाना है, अब आप। मुजारे बनाना है ना, मुजारे जी। अल्लाह नाही है ना, तो मुजारे का सीगा बनाए, क्या बनेगा, ला तखाफू बनेगा ना, जी। खाफा या खाफू होता है, तखाफू होता है, ला तखाफू होता है, जी, ला की उस जगह उससे से पहले भी स्टेप होते हैं, जुम्मा बना। तखवफू होता है, फिर तखाफू बनता है ना, वो तो बना लेंगे ना। जी। जी। तो ला तखाफू जब बन जाएगा तो अब आपने इसको क्या करना है, लाए नाही है तो आपने इसको सुकून देना है, ठीक है। अब यहाँ भी जी। सुकून है तो आप इसको गिरा देंगे, तो ये ला तखफ बन जाएगा, सही है। अच्छा उसके बाद सिर्रा का, सिर्रा में क्या है आपका, इसका मीनिंग क्या होगा, ला तखफ फइन्ना सिर्रा का मसूनुन, मीनिंग क्या होगा इसका, बता। हाँ, ला तखफ, डोंट, यानी आप डरो नहीं, बेशक सिर्रा का मसूनुन, सिर्रा का मसूनुन। अच्छा सिर्रा का क्या होता है, सिर, सिर क्या होता है, छुपी हुई बात होती है ना, छुपी हुई बात को कहते हैं ना, तुम्हारी जो अ, यानी सरगोशी भी कह सकते हैं, लेकिन अब मुझे याद नहीं आ रहा, सिर्रा का सिर्रा यानी उसका छुपी हुई बात ही है ना, कोई तुम्हारी जो बात। अमानत है या जो बात है, मसूनुन वो क्या है, इसका मीनिंग नहीं आ रहा मुझे, मुझे अपनी बुक में देखना पड़ेगा, पुरानी वाली में। खैर, आगे अच्छा चलते ठीक जाओ। है आगे चलते हैं, इसको छोड़ देते हैं, लेकिन ये बना कैसे है, सिर्रा आपको पता है, सीन रहा है ना इसमें, जी। और वो आपने क्या कर दिया, बाप कौन सा है, सिर्रा या सिर्रु, और फिर उसमें आपने डबल कर दिया इसको, यानी सीन रहा है, सारा अदा। रहा है, जो भी है ना, दो राह है ना, जी। सारा राह है, फिर उसमें आपने इसको गिरा दिया, और जेर क्यों लगी है, बाप बाप दरबा की। होगा या तो, या जी। कुछ होगा, बाप सामिया में भी लगती है, आपको पता है ना, मुदाफ में हमने पढ़ा है ना, जी। तो यहाँ जेर क्यों लगाते हैं, जैसे खिफ में लग जाती है ना, इसी तरह सिर में भी लग जाती है, खिफ तो वो है ना, ये बाप दरबा की वजह से लग रही है आई थिंक। चलिए इसको मैं देख के फिर नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी, अब अगली क्लास में या मैं रिकॉर्डिंग में डाल देती हूँ फिर, ताकि ये अभी जी। आपको सही आ जाए। अच्छा ऐनल मसऊलु अनिल इम्तिहान, मसूल क्या है, ये मसऊलु का मीनिंग क्या होगा, सवाल से कुछ होगा जो ना, ऐनल सवाल सवाल मस, किया पूछा गया। गया। हाँ आइन अल ऐनल मसऊल। मसऊल अनिल, तो यानी इम्तिहान में क्या सवाल पूछा गया। मफूलन के वजन पे है ना बेसिकली तो जी। ये, और सीन जो हमजा सवाल लाभ इसका पूछा रूट गया हो, मैम उसको बोलेंगे। हाँ जो सवाल पूछे गए ना, जी। एक तो होता है ना सवाल होता है, एक तो होता है ना साइल होता है, साइल तो होता है पूछने वाला, सवाल पूछने वाला। करने वाला, और ये साइल तो नहीं है ना, ये तो क्या है, मसऊल है, ये तो वो है पूछे जाने उस्ताद। वाले सवाल मफूल है ना। पूछे जाने जी। वाले। ठीक। ऐनल मसऊल, क्वेश्चन पेपर ही कर लेना, अनिल इम्तिहान, इम्तिहान के बारे में, ऐनल मसऊल, मसऊल है जिससे सवाल किया मैम जाए, जिससे सवाल किया जाए। जिससे सवाल किया जाए वो जी। मसऊल होता है, ठीक है।
تو امتحان کے بارے میں جس سے سوال کرنا ہے وہ کہاں ہے؟ این المسئول عن الامتحان، جس سے سوال کیا جائے. سوال کرنے والا تو سائل ہے، وہ مسئول کے پاس ہی آئے گا نا. یہ وہ تو نہیں ہے نگران جو ہوتا ہے جواب؟ نگران، نگران بھی ہو سکتا ہے اور بھی ہو سکتا ہے. اس کے لیے خاص نام بھی آتے ہیں نا، پاکستان میں بولتے ہیں کچھ. ایگزامنر، ایگزامنر بھی ہو سکتا ہے. اور بھی ہو سکتے ہیں مسئول، یعنی جن سے سوال کیا جا سکتے ہیں امتحان کے بارے میں وہ کہاں ہیں. تو اسکول میں ہوتے ہیں نا اس طرح کے لوگ کہ امتحان کب ہو رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے اور آگے کیا ہے. بہرحال یہ اسم و مفعول ہے، اور سین حمزہ لام کے وزن پہ یہ مفعول کے وزن پہ مسئول بن گیا. اب یہ جو ہے نا یہ وہ نہیں گری، کیونکہ یہ وہ جو ہے ہی نہیں، یہ تو کرسی ہے نا. جی تو یہ آپ کا مفعول کا ہی وزن بن رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں یہ وہ کو نہیں آپ نے کاؤنٹ کرنا، یہ کرسی ہے تو اس میں کوئی چینجنگ بھی نہیں آئے گی. صحیح ہے. اللہ تزالو نائمن، لا تزالو کیا ہوتا ہے؟ ہمیشہ رہنا. کیا تم لا تزالو کا مطلب ہوتا ہے یہ نفی کا لا نہیں ہے، یعنی جس کو زوال نہ ہو. تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے جس کو زوال نہ ہو؟ ہمیشگی کا معنی دیتا ہے نا، ہمیشہ کا. ہمیشہ کا معنی دیتا ہے. تو کیا تم ہمیشہ سوتے رہو گے نائمن؟ ٹھیک ہے. کم فقد الزینا للعصری، اٹھو اور اذان دو عصر کے لیے. الزینا، الزینا کا مطلب یہاں پہ الزینا مجہول ہے نا. الزینا للعصری، قوم کھڑے ہو جاؤ. فقد الزینا، اچھا الزینا اذان ہو چکی ہے، دی جا چکی ہے عصر کی، ہو گئی ہے اذان. اذان دو نہیں ہے یہاں پہ، الزینا ہو چکی ہے اذان. ازنا کیا ہوتا ہے؟ ماضی ہوتا ہے نا. جی ازنا، اور ازنا سے پھر الزینا کیا ہے؟ مجہول ہے. ازنا اس نے اذان دی، ہوا ضمیر ہے، یہاں پہ ہوا ضمیر فاعل ہے، نائب فاعل ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا اس کا تحقیق. پس تحقیق کیا ہے؟ آپ کی اذان دی جا چکی ہے عصر کے لیے. تو کیا تم ہمیشہ سوتے رہو گے؟ یہاں پہ ہمیشہ کا مان. اب اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ کون کو. ایک تو نائمن آ رہا ہے ناوی من کے وزن پہ، ناوی من تو حمزہ میں چینج ہو گیا. اور یہ والا مجہول ہے، اس کو تو کرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ازنا سے ازینا بن گیا. کم کو کر لیں. کم کیا ہے؟ کاما یقومو، تقومو ہو گیا. تقومو سے جب امر بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ اب آپ کا یہ اس کو گرا دیں میم گے. واو گر جائے گی تو پھر ہاں، دو ساکن جب اکٹھے ہوں گے تو وہ گر جائے گی تو قم ہو. واو گر جائے گی. اور یہ کون سا ہے؟ کاما یقومون. اجوف واوی زیادہ تر باب نصرہ سے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. نا ایمن آپ کو سمجھ آ گئی. جی اور زالہ یا زالو تزالو یہ بھی سمجھ آ گئی. زالہ ہوتا ہے اس کا ماضی، زالہ ماضی ہوتا ہے. ماضی کے ساتھ کیا آتا ہے؟ ما زالہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جب مضارع آتا ہے یا زالو تزالو تو پھر لا آتا ہے اس کے ساتھ. ماضی پہ ما نفی کے لیے آتا ہے. باقی ہو گیا. اچھا، لا تقبلو سل اتو المبی اتو، نہیں قبول کیا جاتا. کیا ہوگا اس کا میننگ؟ لا تقبلو، تقبلو تو مجہول ہے نا. جی تقبلو یفعلو کے وزن پہ، نہیں قبول کیا جاتا. السل اتو المبی اتو، سلا تو ہم نے پڑھا تھا نا ٹوکری ہوتی ہے. اچھا ہاں، مبیعتو جو ہے یہ ہوتی ہیں آپ کی بیچی ہوئی چیز ہوتی ہے نا. یہ مفعول کے وزن پہ ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا، اور بیچی ہوئی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ واپس نہیں لی جاتی، اس کا یہ مطلب ہے. اب سل اتو کیسے بنا ہوا ہے یہ مجھے دیکھنا پڑے گا. مبیعتن تو با یا بیو سے مبیعت مفعول کے وزن پہ بنا لیں اس کو. ٹھیک ہے. اور پھر اس میں گول تا لگا دیں تو یہ اسم المفعول بن رہا ہے آپ کو. تو بیچی ہوئی چیزیں جو ہوتی ہیں، جو گڈز ہوتی ہیں، وہ واپس نہیں لی جاتی، اس کا مطلب ہے. اس کے بعد اس کو بنا کے دیکھیں گے تو صحیح ہے. اور یہ تو نون ہے، اس کو تو بنانا ہی نہیں ہے. اور یہ مبیعت ان کو بنا لیتے ہیں مفعول کے وزن پہ. تو یہ اصل میں کیا ہے؟ اصل میں کیا تھا؟ با. مبیوت با، اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ با یا باجا عین.
ऐन ठीक है। अब इसको मफूल उनके वजन पे डालेंगे तो क्या आएगा ये? मबशूअतुन बनाए मीम मफूल उनके वजन पे डालेंगे। जी मफूल, मबशूअतुन तो ये बन जाएगा मब, और ऐन की जगह या आ जाएगा हमारा, जी और आगे वो है, इसके ऊपर आपका ये है और ये साकिन है, ठीक है। और यहाँ पे लाम की जगह आपका ये आ जाएगा। अब इसको करें, ये या है, ठीक है। अब ठीक वो है वो ये ना मफ ऊ लुन के वजन पे है ना, तो मब जी यू उन बन गया। अब बनाए, कैसे बनाएंगे? अच्छा, यहाँ पे ना इसको बनाने के बाद फिर गोलता ऐड कर लेंगे, ठीक है। अभी गोलता ऐड नहीं कर देता, कि आसान हो जाए ना। तो इसको हमने ये वाला बनाना है ना, तो कैसे बनाएंगे? मबी म- अतु, मैम वाव को या मबजी में बदलेंगे। और जेर आ जाएगी उससे पहले। दो या आ जाएंगे, वो को या में तो लेकिन बदलेंगे। फिर हमने या हम्म, को मर्ज तो नहीं किया, फिर एक को गिरा देंगे। हम्म, अच्छा, असल में ना इसको हम पीछे करेंगे और पेश इन को। वो को या में चेंज करेंगे, तो यहाँ पर आपका जी नहीं, यहाँ पे दो या तो नहीं आ रहे ना, कि इसको वो को या में मैम, चेंज इसको करें। दो जब एक या का जब हरकत हम पीछे देंगे तो दो साकिन या हो जाएंगी ना। तो एक या को इलत की या को गिरा देंगे और फिर ये पीछे भी वाली या चौथे, को जेर दे देंगे। हाँ, चौथी जगह पे यहाँ पे भी वो आ रही है ना, तो लेकिन इसमें या कर देंगे इसको या करेंगे तो फिर एक और या को पेश गिरा, पीछे कर देंगे। एक या को गिराएंगे फिर, ठीक है। जी, और फिर पीछे वाली को बा को हरकत या के मुआफिक दे देंगे। यहाँ पे सुकून आ गया। अब दो साकिन जी इकट्ठे हो गए, तो आप इसको गिराएंगे या इसको गिराएंगे? इसको तो नहीं गिरा मैम, इल्लत सकते की ना, या को गिराएंगे ना। इसको नहीं गिराएंगे, पता है, क्योंकि ये जी सिरे का है ना, तो जी इसको, ये जी। तो मफूल का है ना, तो इसको नहीं, इसको गिराएंगे। अब यहाँ पे जेर दे देंगे। बा को जेर दे देंगे। बा को जेर क्यों देंगे? पहले तो इसको वो को या में चेंज करेंगे ना, जी हैं? फिर जेर देंगे ना, यहाँ जेर जी देंगे और उसको ये या में चेंज करेंगे, तो ये जी आपका मबी आ हो जाएगा, मबी उन हो जाएगा, मबी उन हो जाएगा। उन जो है इसको मबी उन पर मबी उन कर लेते हैं, लेकिन बाद में हम जो गोल ता लगाएंगे तो इसको जबर देंगे ना, मबीयतुन हो जाएगा। जी मबी अतुन हो जाएगा, ठीक है। गोल ता से पहले हमेशा इसको आपने जबर देनी है, ठीक है। तो ये मबी अतुन हो गया, तो ये हमारा असली वाला हो गया ना, अलिफ लाम लगाएंगे तो अल मबी अतु हो जाएगा, ठीक है। सही है। एक तो लेसन हार्ड है, ऊपर से मेरे पास सुबह का टाइम है, ऊपर से मेरे बच्चों की मुझे फिक्र लगी हुई है, ऊपर से बस अल्लाह अल्लाह ताला ही खैरियत से रखे उन्हें। ले जाए। कहाँ असल में गए? उनकी कतर की फ्लाइट है, यहाँ अच्छा से अच्छा। पहले अबू धाबी जाना है, फिर वहां से कतर जाना है, दो दो फ्लाइट्स हैं। तो वो अल्लाह खैर वाफियत से रात के रखे। निकले हुए हैं, 10-11 बजे से एयरपोर्ट से निकले हुए हैं। तो सुबह आजकल खबरें भी ऐसी ऐसी आ रही ना, कुछ अजीब अजीब सी। अभी अगले दिन तो टोरंटो एयरपोर्ट पे आधे पैसेंजर छोड़ के पीआई का वो चला गया प्लेन, इतनी उसको कोई जल्दी थी। पाकिस्तान में 2.5 घंटे पहले ही लैंड कर गया, तो यहाँ पैसेंजर वेट कर रहे हैं, और 2.5 घंटे पहले यहाँ से पीआईए का प्लेन, यहाँ से उसने उड़ान भरी और पाकिस्तान पहुंच गया। उसको आगे से कोई कनेक्टिंग फ्लाइट आगे लेनी थी। मैम, पीआईए से कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हाँ, कुछ भी कर सकते हैं अभी यार, ये अभी टोरंटो में डॉक्टर। पहली दफा हुआ है। और ये होती है कौन सी फ्लाइट होती है? डायरेक्ट फ्लाइट होती है, और ये कराची जा रहा था, अच्छा और इसने पैसेंजर यहीं छोड़े, और बेचारे पिछले जहाजों में जाएंगे, या फिर अनबा के लिए खैर बात कह देंगे पीआईए को। तो मैम, पीआईए तो बेइज्जती गिराने में लगा है पाकिस्तान की। अभी डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ इतना उन्होंने अजीब सा बिहेव किया है। और सही बात। पाकिस्तान को कोई इज्जत कहीं से मिल ही जाए। अच्छा, हम अपना सबक करते हैं। अजीब अनिस सवाली, जवाब दीजिए सवालों के बारे में। सवाल जो है, सवाल के बारे में, अताली नीचे आने वाले।
تو اب اس میں یہ انہوں نے ایک بس آپ کو جملہ بنا کے دے دیا. اس میں آپ دیکھیں کیا کیا ہوگا. اجب تو آپ کا وہ ہے نا, اجب کیسے بنے گا آپ کو پتا ہے نا, اجب بنا لیں گے. جیم واو با روٹ ہے, اجوا با یوجویبو اور یوجیبو بن جائے گا. یوجیبو سے تجیبو بن جائے تو گا. جی تجیبو سے پھر کیا بن جائے گا آپ کا, تجیبو سے آپ نے امر بنانا ہے ابھی. تو یہ تا تو بھی کر دے. اور یہ آپ کا سکون ہو جائے گا. ہاں اور یہ آپ کا عجب رہ جائے گا. یاد تھا, بالکل آپ کام نہیں کرے. اب یہ یا گر گیا تو آپ کا کیا بن جائے گا. جی اچھا, اب پھر آپ نے کیا کرنا ہے, اب یہ پڑھا نہیں جا رہا نا, تو اس میں آپ نے وہ حمزہ جو ہے نا جو آپ نے گراتے ہیں یہاں پہ, اصل میں یہ جو ہے نا اس کو بنانے کا ایک طریقہ ہے. یہ بنے گا اس طرح سے, تا یہ حمزہ واپس آئے گا جو آپ گرا دیتے ہیں نا مضارع بناتے ہوئے. باب فعل سے مضارع بناتے ہیں تو حمزہ گرا دیتے ہیں نا. آمنا یو منو آرام سے بنا لیتے ہیں اور بیچ میں سے حمزہ گرا دیتے ہیں. حمزہ بھی ہوتا ہے نا باب فعل میں. جی افعلا ہے نا, یف الو, تو وہ حمزہ کدھر گیا, وہ آپ گرا دیتے ہیں. تو وہ حمزہ پھر آپ اس میں امر بناتے ہوئے واپس لاتے ہیں. تو یہ آپ کا پھر بن جائے گا تا آ جیبو. اب آپ نے کیا کیا, اس کو جب آپ نے ساکن کیا اور یہاں پہ پہلے سے ساکن ہے, اب یہ گر جائے گا. اور یہ بھی آپ نے اس کو بھی گرانا ہے نا شروع سے, تو یہ عجیب بن جائے گا. ٹھیک ہے. آمنا یومنو سے جب بناتے ہیں نا تو آمن بنتا ہے نا امر, تو وہ بھی ایسے ہی بنتا ہے. ایک حمزہ روٹ ورڈ کا ہوتا ہے اور ایک یہ والا حمزہ آپ واپس لے آتے ہیں, تو وہ پھر آپ کا آمن بن جاتا ہے. اسی طرح یہ عاجب بن گیا. تو یہ پھر میں کس طریقے سے کس دن آپ کو اور تک اچھے طریقے سے جب میں کہیں آئے گا نا باب فعل کا حمزہ بنانے کے لیے, امر بنانے کے لیے, تو میں آپ کو سکھا دوں. یہاں بھی آ رہا ہے عجب جو ہے باب فعل سے ہی بنا ہوا ہے عجب. یہ آج وہی کوشچن کا تھوڑی ہے, یہ باب فعل کا حمزہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جی جب امر بناتے ہیں تو اس کو واپس لے آتے ہیں. وہ جو مضارع بنایا میم تھا, مضارع میں تو نہیں تھا نا, مضارع میں اس تو میں آپ سر گرا عامر دیتے ہیں. ہاں کیا اس ہے, میں سر عامر سہیل نے ٹپ دی تھی کہ آپ جب بھی باب فعل کا مظاہرے بنائیں نا تو آپ جب اس کو رف میں کریں تو ایک الف ڈال دیں بیچ میں. امر بنائے. تو پھر وہ امر مظاہرے بناتے ہوئے نا ہاں رف میں ایک الف ڈال دیں آپ اس کے بیچ میں. ہاں تو پھر جب اس آپ امر بنائیں گے تو آپ کو وہ الف لانا واپس مشکل نہیں لگے گا. ہاں اصل میں نا یہ کس وزن پہ آتا ہے, اسلم کے یہ جو آتا ہے نا افعل کے وزن پہ آتا ہے نا. افعل امر جو آتا ہے نا باب فعال سے, وہ افعل کے وزن پہ آتا ہے. تو پھر جی آپ کا یہ جو ہے فا کی جگہ آپ وہ حمزہ واپس لاتے ہیں نا, تو وہ جی دو حمزے اکٹھے ہو جاتے تھے. تو بہرحال یہ میں کس دن پھر آپ کو اور یا یہیں پہ بتا دوں اچھی طرح, ذرا ایک دفعہ اور ایکسپلین کر دوں, ایک دفعہ اور ایکسپلین کر دیتی ہوں. آپ دیکھیں یہاں کر پر دیں. آپ کا کیا تھا, جیم با با تھا نا, جیم با پورا بتا دیتی ہوں. جیم با جوا با بنا, ترفیلت سے پہلے زبر, تو یہ آپ کا جابا. اچھا یہ اجوا با ہے, سوری باب فعال سے ہے نا, تو اجوا با ہوگا. یہ حمزہ اصلی ہے. ٹھیک ہے. اجوا با, اجوا با. اب آپ کی یہ حرکت پیچھے ہوگی. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ سکون آئے گا, پھر واو کو الف میں چینج کریں گے تو اجابا بن جائے گا. اجابا سے مضارع کیا بنتا ہے, یوجیبو بنتا ہے نا. تو وہ اصل میں یوج وی بو ہوتا ہے, یوف الو کے وزن پہ. ٹھیک ہے. یوج وی بو. اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے, اس کی حرکت کو پیچھے دینا ہے اور اس کو سکون دینا ہے, پھر اس کو یا میں چینج کرنا ہے, تو یہ کیا بن جاتا ہے, یوجیبو بن جاتا ہے. اب یہ چیزیں تو آپ کو آ جانی چاہیے کہ ایسے کیسے بنا رہے ہیں. میں یوجیبو بن گیا. اب آپ یوجیبو تجیبو سے آپ بناتے ہیں نا, اپنا کیا بناتے ہیں, فعل امر بناتے ہیں. تو تجیبو سے بنانا ہے آپ نے. تو تجیبو میں آپ کیا کریں گے کہ اس میں تا کے آگے تجیبو کی بجائے آپ نے تا کے بعد ایک حمزہ بھی ایڈ کر دینا. وہ جو حمزہ آپ نے یہاں گرایا ہوا ہے نا, یہاں پہ جو کھا گئے ہیں بیچ میں ایک, یہ آپ کا تا اور حمزہ آ گیا, اور اس کے اوپر کون سی حرکت آئے گی, حمزہ ہی آئے گا اس کے اوپر.
क्योंकि ये हमजा असली है। उसके बाद आपका क्या है, जीम या बा है ना, जीम या और बा। अब आप इससे अमर बनाएं। तो यहां से ये गिराया, यहां से ये गिराया, अब दो साकिन आ गए, हरफ इल्लत को गिराएंगे, अजीब बन गया। तो अजीब यहाँ पे लिखो, इसके स्टेप्स लिख लें, बस ये तरीका होता है फिल अम्र का, अमर बनाने का। सही है। बीच में हमजा वापस लाते हैं, जो आपने कहाँ पे गिराया था, मुजारे बनाते हुए गिराया था, यहाँ पे गिराया था। ये असल में क्या था, अजाबा, और ये हमने तो बना लिया ना, युजीबू बना लिया आराम से, युजबिबू बना के। असल में वो से पहले एक हमजा होता है, ठीक है। वो युजा हम भी यू। वो हमजा आप ड्रॉप कर देते हैं। वो जो कह रही है ना कि वो लिख लिया करें, तो आप लिख लें, जी लेकिन जी। जरूरत नहीं है। यो फेलू के वजन पे आपने बनाना है, युजबिबू बन जाएगा। सही है। तो वो हमजा डालने की जरूरत ही नहीं है। तो फिर आप यो फिलू के वजन बना लें, लेकिन वो वाला हमजा जो आपने गिराया हुआ है ना मुजारे में, वो आपको अमर में वापस लाना होता है, ठीक है, ताकि अजिब बने ना, अफइल बने। अच्छा, उसके बाद आपका ये इसका ये बेची हुई चीजें जो मबीयत, उनका मतलब होता है बेची हुई ना, यानी सेल की हुई चीजें जो होती हैं वो वापस नहीं ली जाती। अब इसका पता नहीं, मुझे मीनिंग याद नहीं आ रहा, देख लेंगे। अच्छा, ये हो गया, इसमें सवाल है, ताली जी है, और अजिब को हमने कर लिया। सवाल को करने की जरूरत नहीं है ना, सवाल उन मस्तर है, सा अल्लाह से यस अलू, और सवाल उन मस्तर है, और वो मजरूर हो रहा है यहाँ पे। अताली यू क्या होगा, ये ताली युन होगा ना, ताली युन होगा। अब इसका ये आप गिराएंगे तो ये क्या बन जाएगा, तालिन बन जाएगा। और फिर जब अलिफ नाम डालेंगे तो अताली या वापस आ जाएगी। पहले आप या गिराते हैं, तालिन बनाते हैं, फिर अलिफ लाम लगा के फिर आप या को वापस ले आते हैं। चलिए, हो गया। आगे चलते हैं। ये तो वही है ना, माजी की तरह ही बना हुआ है ना, बिल्कुल माजी की तरह। इसका रूट वर्ड क्या होगा, रूट वर्ड क्या होगा इसका, ताली का। ता ता वाव लाम। तला यतलू होता है ना, फॉलोइंग। जी। तला जो होता है ना, इसका रूट वर्ड क्या होगा तला का, ता लाम वाव। अभी टेस्ट में भी आया था आप लोगों को, जी। ता और लाम और वाव होता है, ठीक है। अब तला वा से आपका क्या बन जाता है, तला बन जाता है, क्योंकि वट फिलत पे जबर है और पीछे भी जबर है, तो अलिफ में चेंज करके तला बना लेते हैं आप। ये माजी बन जाता है, ठीक है। जी। और तला यतलू से फिर क्या आगे मुजारे क्या बनेगा, यतलू वो बनेगा ना, तो यतलू बन जाएगा। ये भी हम्म। आपने बनाया टेस्ट में, यतलू बन जाता है, ठीक है। यतलू वो था, वाव पे पेश, पीछे पेश, तो आपका साकिन हो गया, यतलू बन गया। अच्छा, अभी एक सवाल भी आया था मेरे पास कि जब जुमले में ये यूज होता है ना, आयत में यूज होता है यतलू, तो फिर उसके आगे अलिफ लगाया जाता है। हम्म। क्यों लगाया जाता है अलिफ, अलिफ प्रोटेक्शन का क्यों लगाया। प्रोटेक्शन का, हाँ, प्रोटेक्शन ताकि का सीगा क्यों। वाज़ह और रहे। हाँ, वाजिया रहे ना कि ये आपका जी। वाहिद का ही सीगा है। जी। आपने इसको जमा का सीगा नहीं बना देना कि आगे अलिफ आ रहा है। हम्म। आपने थोड़ा सा मीनिंग पे भी गौर कर लेना है। मीनिंग से ही आपको पता चल जाएगा कि ये वाहिद का सीगा है। तो मैं अभी वो आयत भेजूंगी आपको, जिस मुझे किसी ने भेजी और पूछा है कि यहाँ पर तो जमा का सीगा है, तो मीनिंग वाहिद का क्यों आ रहा है। मैंने कहा ये अलिफ प्रोटेक्शन का यहाँ पे लगा हुआ है। ये हर उसमें लगेगा जिसमें बौ रूट वर्ड आता है नाकिस, जैसे दाल हम्म। ऐन वाह, यद ऊ वो होगा ना। तो वैसे तो आप यद हम्म। ऊ लिख देते हैं, लेकिन जब जुमले में इस्तेमाल जी। होगा तो फिर अलिफ भी आएगा। तो उस वक्त वो अलिफ प्रोटेक्शन का लगाते हैं, लेकिन सीगा तो वाहिद का ही होता है। हम्म। सही है। तो अब ये आपका इसी से तालाम वाव से बना हुआ है ना, क्या बना हुआ जी। है, इसमें फाइल बना हुआ है ना। तो क्या बन जी। जाएगा, फाइल तालियुन बन जाएगा, बहुत हम्म। अलिफ में चेंज हो जाएगा ना, तालियुन। तो फिर आप क्या बनाएंगे, उसको भी तालिन बना देंगे, और तालिन से अब ताली बन जाएगा। हाँ जी। अच्छा,
اسم الفائل جب بنائیں گے ہم تو روٹ ورڈ تو ہمارا واو ہے، تا لام واو ہے نا روٹ ورڈ، تو بنائیں اسم الفائل، مفعول تو بن نہیں رہا، اسم الفائل ہی بن رہا ہے، تو بنائیں تالی ون بنے گا نا، چوتھی جگہ پہ جی آپ کا کیا آئے گا، چوتھی جگہ پہ آپ کا واو آ جائے گا، جی فاعلن کے وزن پہ جب بنائیں گے نا اس کو ڈالیں گے تو آپ کا کیا ہوگا، یہ آپ کا تا ہے، تا کیسے زبر ہے، اور یہاں پر آپ کا لام آئے گا، یہ اور لام کے اسلام کی جگہ واو آ رہا ہے، تو یہ آپ کا تالیبن بنے گا۔ اب چوتھی جگہ پہ آپ کی واو جو ہوتی ہے وہ یا میں چینج ہو جاتی ہے، تو یہ تالیون بن جائے گا، یہ جو میں نے یہاں لکھا ہے تالیون بن جائے گا۔ اب کیا ہوگا، اس کو آپ گرائیں گے اور یہاں پہ زیر دیں گے، ویسے بھی آپ کر سکتے ہیں، الف لام لگائیں گے تو اس کو دو پیش کو آپ ایک پیش کو چینج کر لیں، صحیح ہے؟ جی تو پورا پروسیجر آنا چاہیے نا، تو یہ کریں گے تو پریکٹس ہوگی۔ ویسے تو قرآن کے بنے بنائے ہیں، لیکن پھر بھی تھوڑا سا نا، اتنا ہم دنیا میں نالج لیتے ہیں، یہ سیکھتے ہیں وہ سیکھتے ہیں، کوئی بھی آپ کی جاب جو بھی آپ کرتے ہیں نا، پروفیشنل کوئی بھی آپ لیتے ہیں، آسان تو نہیں ہوتا، ذرا بچوں سے پوچھے وہ کتنی محنت کرتے ہیں، بالکل تب جا کے پہنچتے ہیں اپنی منزل پہ، اور پھر بھی ان کو اپنے آپ کو اپ گریڈ ہمارا تو قرآن ایسی چیز ہے ہی نہیں جو ہمیں اپ گریڈ کرنی پڑے، یہ تو ایک ہی ورژن ہے، اس کے ورڈز کو ہم نہیں سیکھ سکتے، شرم ہونی چاہیے ہمیں کہ ہم ان کو میننگ تک نہیں آتے ہوتے ہیں۔ مجھے ابھی ایک میننگ نہیں آ رہا تو میں سوچوں کب میں اس کو دیکھوں گی، ایک اور بھی اوپر نہیں آیا تھا نا، یہاں بھی سرا کا بھی مسوم کا بھی دیکھنا ہے، حالانکہ میری بک میں لکھے ہوئے ہیں، جو میں نے جس بک پہ میں نے پڑھائی کی ہے نا وہ بک میں سب لکھا ہوا ہے میں نے، تو اب وہ بک میرے پاس اس وقت ہینڈی نہیں ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ہم، ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، ٹھیک ہے، کیا کہا ہے انہوں نے، ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یسلم الصغیر علی الکبیر، سلمہ یسلم، اس میں تو کوئی بات نہیں ہے نا، جی روٹ ورڈ کیا ہے، سین لام میم ہے، تو یہ تو آپ کا سین لام میم آپ کے ہیلدی لیٹر ہیں، تو یہ تو فعل ہے ہی نہیں۔ والمارو، مارو کون ہوتا ہے، میم را را، اب یہ مضاف ہو گیا، ٹھیک ہے، جیسے آپ نے وہ دال لام لال والا بنایا نا، وہی والا، جی اس طرح ماری رن بنے گا اور پھر مارن بن جائے گا مرجو کے۔ الل قائدی، قائد کون ہے، کاف عین دال روٹ ورڈ ہے نا، تو جی فائل ان کے وزن پہ جب ڈالیں گے تو سارے لیٹر ہیلدی ہیں، تو قائدن بن جائے گا، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے والقلیل علی الکثیر، جی گزرنے والا جو ہے وہ بیٹھنے والے پر کرے، سلام کرے اس کو، والقلیل، اور کم لوگ جو ہوتے ہیں وہ کثرت والوں کو سلام کرے، ٹھیک ہے، تو یہ سلام کرنے کا ایک طریقہ بتایا گیا، چھوٹا بڑے کو کرے گا، گزرنے والا بیٹھنے والے کو کرے گا، اور تھوڑے جو ہوں گے وہ زیادہ کو کریں گے، صحیح ہے۔ وفی ٹھیک روایت یسلم الراکب علی الماشی، ٹھیک ہے، سلام کرے گا راکب سوار جو ہے وہ بیٹھنے گزرنے والے کو، ماشی جو ہوتا ہے نا، مشا یمشی سے، یہ بھی ناقص ہے آپ کا، میم شین یا سے، ماشی اسم الفائل بنا ہوا ہے، اور یہ اس کا روٹ ورڈ ہے، آپ یہ مت سمجھے کہ یہ میم آ رہا ہے تو یہ مفعولن کے وزن پہ بنا ہوا ہے، ایسا نہیں ہے، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے، یہاں بھی روٹ ورڈ تھا، تو جہاں پہ روٹ ورڈ ہوتا ہے وہاں پہ پھر اس کو مفعولن کے وزن پہ نہیں ڈالنا، اگر آپ کا روٹ ورڈ میم نہیں ہے تب آپ اب میم آ رہا ہے تو پھر وہ آپ کا بنے گا مفعول۔ والماشی جی علی القاعدی، گزرنے والا چلنے والا جو ہے بیٹھنے والے کو، اور قلیل جو ہے وہ کثیر کو کرے گا، تو اس میں یہ دو آپ کے جو ہے نا، معاشی جو ہے وہ آپ کا آیا ہے، اور کون سا آیا، معاشی یون، تو معاشی یون سے معاشن بن جائے گا، یا ڈائریکٹلی اس کو الف لام لگا کے آپ بنا لیں، صحیح ہے۔ تو فائلن، میم شین یا کو جب فائلن کے وزن پہ ڈالیں گے تو چوتھی جگہ پہ آپ کا کیا آئے گا، میم شین یا، اب اس کو فائلن کے وزن میں ڈالیں تو کیا بن جائے گا، ما شی یون، ٹھیک ہے، اب یہ ماشی یون بن گیا، اسم الفائل بن گیا، اب اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہے، ابھی آپ نے صرف کیا کرنا ہے، الف لام لگانا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، زیر آ رہی تھی نا، یہ تو ویسے ہی ساکن ہو گیا تھا، جی حرف علت سے پہلے زیر آئے تو اس کو ویسے ہی ساکن کر دیتے ہیں، تو الماشی بن جائے گا، اس کے اوپر آپ نے اگر پیش آئی بھی نا ایک،
تو آپ کو پتا ہے کہ حرف علت پہ جب پیش آتی ہے پیچھے زیر ہوتی ہے، حرف علت یا پہ زیر آتی ہے تو وہ ساکن ہو جاتا ہے، اور حرف علت واو پہ جب پیش آتی ہے اور پیچھے پیش آتا ہے تو وہ بھی ساکن ہو جاتا ہے. صحیح ہے؟ جی کیا اور بتاؤں؟ یہ الماشی یو ہوا نا. جی ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں جب بھی حرف علت یا پہ پیش آتی ہے اور پیچھے زیر ہوتی ہے تو یہ رول ہے نا کہ اس کو ساکن کر دیتے ہیں. جیسے ید او وہ ہے، ید او وہ میں واو پہ پیش آ رہی ہے اور پیچھے بھی پیش ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ید او کرتے ہیں نا. اور اسی طرح جب یا پہ پیش آتی ہے اور پیچھے زیر ہوتی ہے، اس کے پیچھے زیر ہی ہوگی اور تو کچھ نہیں ہوگا، اس کے پیچھے وہ ہی ہوگی. ٹھیک ہے. وہ سے پہلے وہ پیش ہی ہوتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو ساکن کریں تو یہ الماشی ہو گیا. اور یہ مجرور ہے، اصل میں یہ کیا ہے، ماشن ہے. ماشن سے بنا ہوا ہے، الماشی بنا ہوا ہے. جو ہوتا ہے نا کا دن، اس کو بھی تھوڑا سا غور سے دیکھیں. کا دن جو ہوتا ہے نا، یہ ناقص ہے نا، جی اس کی رفعی حالت بھی کا دن ہے اور اس کی کیا ہے، جری حالت بھی کا دن ہے. صحیح ہے. اور اس کی نسبی حالت کیا ہوگی، قادر قادی. قادی یا واپس آ جائے گی. ٹھیک ہے. یا واپس آئے گی، اس کے اوپر دو زبر آئیں گے تو پھر الف بھی آئے گا. یا واپس آئی قادی ین، دو زبر لگائیں گے کیونکہ نکرہ ہے نا، جی تو پھر الف بھی آئے گا تو قادی ین ہو جائے گا. اسی طرح واد دن، رفعی حالت واد دن اور وادی ین، یا واپس آئے گی تو آپ کے دو زبر ہو جائیں گے. اسی طرح ماشی، ماشن ہوگا، ماشی ین اور ماشن. یہ ماشن رفعی حالت بھی آپ کو خود دیکھنا ہوگا کہ کیا ہے یہ. اب یہاں پہ یہ مجرور ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ماشن سے بنا ہوا ہے. اگر یہ رفعی حالت ہوتی تب بھی ماشی ہی ہوتی، ماشن ہوتی یا فی الحال معاشی ہوتی. تو اس وقت آپ پھر کہتے کہ یہ فائل مرفوع ہے تو فائل بن رہا ہے یا کچھ اور بن رہا ہے. اب یہاں چونکہ حرف جر آ گیا نا تو یہ مجرور ہو گیا، وہ کی وجہ سے یہ والا بھی مجرور ہو گیا. اور قائدن آپ بنا لیں گے، وہ تو آسان ہے، اس میں تو روٹ ورڈ ہے ہی نہیں حرف علت. قائدن کیسے بنا ہوا ہے، روٹ ورڈ کیا ہوگا، قاف عین دال ہی ہوگا نا، فائلن کے وزن پہ قائدن بن جائے گا. ٹائم کو بھی دیکھنا ہے بھائی. تائبو جو ہے یہ آپ کا کیسے بنا ہوا ہے، اور کیا ہے یہاں پہ، کمن لا ذنب لہو من الذنبی. تو تائب جو ہوتا ہے وہ توبہ کرنے والا، من الذنبی گناہ سے، کمن لا ذنب لہو ایسا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو. تو ہمیشہ اپنا توبہ کر کے رکھیں، زندگیوں کا کوئی پتہ نہیں ہے. ویٹ نہ کریں گے، کر لیں گے. ہم بہت سستی کرتے ہیں. اپنے رمضان آئے، رمضان کا بھی ویٹ نہ کریں، کوئی پتہ نہیں ہے کون رمضان میں ہوگا نہیں ہوگا. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں اور پھر نہیں ہوتے، ایسا بھی ہوتا ہے. بالکل تو یہ آپ کا تا و بو ہے، کیونکہ یہ تو ہے نا، سب سے بڑا سچ تو یہی ہے نا. کیا سچ ہے سب سے بڑا، موت. موت اب یہ تا و بو ہے، اس کو جب ہم ڈالیں گے تو یہ تا وی بن بن جائے گا فائلن کے وزن پہ. اور پھر یہ کیا بن جائے گا، اس کو حمزہ میں چینج کریں گے، یا ہو یا واو حمزہ میں چینج کریں گے تو یہ اس کو حمزہ کو پھر نا آپ کو کسی چیز پہ لکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. جی تو وہ آپ کا کیا بن جائے گا پھر، تائبن تائبن. حمزہ کو جو بھی آپ واو کو یا کو چینج کریں گے تو حمزہ کو آپ اس طرح کسی چیز کے اوپر لکھیں گے تو یہ تائبن بن گیا، اور پھر الف لام لگایا تو پھر تائبو ہو جائے گا. صحیح؟ اچھا. من الذنبی یہ ہو گیا، کمن لا ذنبا. لا ذنبا کا مطلب ہے لا نفی جنس ہے یہ، یعنی اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں، چھوٹا بھی، چھوٹے بھی، بڑے سب ماں. بلکہ بعض دفعہ تو کہتے ہیں نیکیوں میں بدل جاتے ہیں، اتنا اللہ تعالیٰ اجر دیتے ہیں کہ وہ آپ کے جو گناہ ہوتے ہیں ان کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں توبہ کرنے میں. آپ کی توبہ پہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کیسی توبہ کر رہے ہیں. اچھا. قال اللہ تعالی وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہادٍ. اب یہ ہادی یون سے بنا ہوا ہے.
हादिन, और ये कौमिन क्यों बना हुआ है? यहाँ कौमिन क्या है? वलिकुल्ली कौमिन, तो ली हरफ जर, कुल्ली मुजाफ, और कौमिन जो है ये आपका मुजाफिल मुदाफ है। इलैह। अब इसके नीचे दो जेर क्यों आ रहे हैं? क्योंकि नकरा है ना। मतलब है। जब भी नकरा, कुल के बाद नकरा आएगा ना, नकरा इसम आएगा, मार्फा भी आ सकता है, तो मीनिंग चेंज हो जाते हैं। जब भी कुल के बाद नकरा इसम आएगा तो उसमें हर का मानी आएगा। हर कौम के लिए एक हादी होता है, हादिन। तो उसका ये आप देखें, ये वाला कुल के बाद जब भी नकरा इसम, जब भी नकरा इसम, तो उसका मतलब हर में तर्जुमा करना है, वैसे नहीं होगा। आप देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट तर्जुमे होते हैं कुल के। जब कुल आता तो मुजाफी बन के आगे मजरूर होता, तो मजरूर ही है, लेकिन कभी कभी मार्फा भी हो जाता है ना। तो कुल लिल कौमी होगा तो उसका मतलब अलग होगा, कुल्ली कौमिन होगा तो उसका मतलब अलग होगा। कुल लिल कौमी का मतलब होगा ये, मैंने बल्कि आपको पढ़ाया भी था लिसानुल कुरान में। ये मैंने जब कुल्लू का पढ़ाया था तो उसमें सारा ये लिखा हुआ है जो मैं बता रही हूँ। अच्छा, उसके बाद वकाला कुल्लू नफ्स, हम देखें हर नफ्स को जायका मौत का चखना है। कुल्लू नफ्सिन क्या बन जाएगा? मुब्तदा, और जायकातुल मौती क्या बन जाएगा? खबर। मुब्तदा भी आपका मुरक्कब है और खबर भी आपकी मुरक्कब है। हर नफ्स को मौत का जाए, यानी कोई बचेगा नहीं। कुल्लू नफ्सिन, इसलिए नकरा लाया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपने क्या करना है? जायका बना हुआ है, ठीक है, ये इस्मुल फाइल है, इसमें रूट वर्ड आता है जा, वो काफ रूट वर्ड होता है। और इसको जब आप जावी कुन बनाएंगे तो जाई कुन बन जाएगा, और फिर गोल ता लगाएंगे तो जायकतुन बन जाएगा। बाकी तो इसमें कुछ नहीं है। हादिन का हादी जो मैंने बता दिया। तुन का लू सलातुल जुमुअती बिल इजा अतैनिल मसमुअती वल मरइयती। ब्रॉडकास्ट की जाती है जुम्मे की नमाज अजान के साथ, दोनों अजानों के साथ, ठीक है ना। अल मसमुअती वल मरियती, यानी टीवी पर, रेडियो पर और टीवी पर। मरिय रास से है ना, देखने वाली जो टीवी पर। अब तो टीवी के अलावा भी बहुत सारी चीजें आ गई हैं। तो उनका लू का मतलब है कि ब्रॉडकास्ट करना। कैसे बनेगा? तो उनका लू माजी क्या होगा? बाप समिया से बन रहा है। नकला यन, तो उनका लू मजहूल है, सॉरी, मजहूल है। तो ये कैसे बनेगा? तो उनका लू नकला, ये बाप कौन सा बनेगा? पहले तो उसका आप वो बनाए ना, फिर मजहूल बनेगा। क्या है? मैम नून का नकल यन की लू समिया ही लग रहा है। नकला, हाँ नकीला ही होता है। जो कबीला भी होता है ना, कबीला नकीला, ये एक जैसे ही आते हैं आप समझ से। तो जब इसका आप मजहूल बनाएंगे तो जहाँ जबर ऑलरेडी लगी होगी, ठीक है। नकीला यन कलू, युन, नहीं नहीं, यहाँ पर पेश मजहूल की वजह से आ रही है। नकला यन कलू, तीन लेटर हो तो जबर आती है ना, यन कलू। मुजारे पे क्या होता है? जबर आती है। अब आपने इसको बनाना है मजहूल, तो यहाँ पेश लगा दें और यहाँ जबर लगा दें, यन कलू। तो ब्रॉडकास्ट की जाती है, ये नायब फाइल बनेगा सलातुल जुमुअती। जब भी मजहूल फेल हो उसके बाद जब आगे मरफू इसम होता है तो नायब फाइल बनता है। बिल इजा अतैनी, इजा अतैनी क्या होता है? मसमुअती। और इसका मीनिंग जो है ना, अजान नहीं है, इसका मीनिंग है इजा अतुन, हमने पढ़ा था ना रेडियो, हम्म। रेडियो स्टेशन जो रेडियो होते हैं ना उसके, अब तो खत्म ही हो गए। तो ये जो है आपका दोनों पे, दोनों पे यानी मसमुआ और मरइया, यानी इसमें आपका सुनने वाला और दोनों जो इन पे आ जाते। सही है। ये अजान से लफ्ज नहीं है, ये इजा अतुन से इजा अतैनी बना हुआ है। चलिए बाद में हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मेरी नमाज का टाइम है, फजर का आखिरी आखिरी मैं पढ़ लूँ। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।
आज एक ही जज़ाकल्लाह। एक्सरसाइज हुई है लेकिन अच्छा हो गया, रिवीजन हो गया हमारा। फौजिया भी थी हमारे साथ तो हो गया, जी इन्होंने पिछली क्लास नहीं ली थी। आपको मैम पिछला, नाकिस बहुत क्लियर हो रहा है इसको पढ़ के। हाँ नाकिस जो है ना, अभी तो आपने और भी हम्म, पढ़ना है अभी वो नाकिस को। कायदे मतलब याद हो ही नहीं, समझ ही नहीं आ रही थी, मिक्सअप हुए हुए थे बहुत ज्यादा, लेकिन अब इसकी वजह से ना क्लियर हो रहे हैं। हाँ अभी तो और क्लियर होंगे जब आपका पीछे और बेस अच्छा बनता जाएगा ना, पीछे वाली चीजें अच्छी, तो फिर ये वाला और अच्छा समझ में आएगा। तो ये तो कंटिन्यूस वो है ना एक काम, बनता जाता है आपका वो ऊपर, जैसे जैसे नीचे वाला जो है मन होता है तो ऊपर वाले खुद ही चीजें उसके ऊपर फिक्स होती जाती है। चलिए फी अमानिल्लाह, ठीक है। जी ओके, दुआ में याद रखिएगा बहुत ज्यादा। जरूर ओके जरूर इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज़।